अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमला मंसूख करने का ऐलान कर दिया। अमरीकी सदर ने कहा कि दुनिया के मुस्तकबिल के मफाद और एक कामयाब और खुशहाल ईरान के लिए उन्होंने हमला मंसूख करने पर इत्तेफाक किया है। ताहम ये फैसला तेजी से मुआहदा तय पाने से मशरूत है। मजीद कहा कि अमरीका ईरान के खिलाफ दूसरी जंग अजीम के बाद की गैर मामूली फौजी ताकत और तैयारी के साथ कार्रवाई के लिए तैयार था। सऊदी वली अहद ने ट्रंप से हमलों से गुरेज का मुतालबा किया। अमरीकी वेबसाइट का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक कतर, इमारात, तुर्किया और पाकिस्तान ने भी अमरीका पर जोर दिया कि कशीदगी कम की जाए। अमरीकी जनरल एलेक्सिस ने भी खबरदार किया था कि ईरानी मिसाइलों से इजराइल को इस वक्त तक महफूज रखना नामुमकिन है। पेंटागन को आगाह किया गया था कि खित्ते में बहरी फौज की तादाद इतनी नहीं कि इजराइल का दिफा कर सके। मुजफ्फराबाद, नीलम और जिला जहलम वैली के 9 हलकों में इंतखाबी मार्का। पोलिंग का आगाज। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 8,90,000 से जायद है। तीनों अजला के 9 हलकों पर 208 उम्मीदवार मैदान में हैं। महाजरीन जम्मू कश्मीर की 12 नशिस्तों पर 143 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में हैं। जम्मू और वैली के 6 सीटों पर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मुकीम कश्मीरी वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। 4,38,000 से जायद वोटर्स अपने नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे। मुजफ्फराबाद में कल बेयकीनी थी, आज अमन और अमान की सूरत हाल बेहतर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुगल का बयान। कहा, मुजफ्फराबाद में 2 हल्के LA5 खवड़ और LA3 लिजराट हसास तरीन हैं। यहाँ सिक्योरिटी की इजाफी नफरी तैनात की गई है। पाकिस्तान में महाजरीन की नशिस्तों पर इंतखाबात की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी मुतल्लिका हुकूमतों की है। कश्मीर के नौजवानों हक के रोजगार का मतलब बिल्कुल सीधा है कि कश्मीर के वसाइल से या कश्मीर की ज़मीन पर जो नौकरियां हों उन पर पहला हक कश्मीर के नौजवानों का हो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने वीडियो पैगाम में कहा कि हर हाइडल प्रोजेक्ट, हर रोड प्रोजेक्ट, हर टूरिज्म डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में मकामी अफराद की नौकरियां लाजमी होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर में महाजिर नशिस्तों पर एतराज़ात साजिश का हिस्सा हैं। साजिशी अनासर महाजिर नशिस्तों पर बिला जवाब सवालात उठा रहे हैं। ताहम अवाम उनके अज़ाइम से बखूबी आगाह हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का लाहौर में कारकुनों से खिताब। कहा कि हर तरफ शहर के हक में अवामी हिमायत की आवाज़ सुनाई दे रही है। सियासत करना हर सियासी जमात का हक है। ताहम जो जमातें कश्मीर में इंतखाबी मुहिम चला रही हैं वो अवाम को अपने तरक्याती मंसूबों से आगाह करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमला मंसूख करने का ऐलान कर दिया। अमरीकी सदर ने कहा है कि दुनिया के मुस्तकबिल के मफाद और एक कामयाब और खुशहाल ईरान के लिए उन्होंने हमला मंसूख करने पर इत्तेफाक किया है। ताहम ये फैसला तेजी से मुआहदा तय पाने से मशरूत है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमरीका ईरान के खिलाफ दूसरी जंग अजीम के बाद की गैर मामूली फौजी ताकत और तैयारी के साथ कार्रवाई के लिए तैयार था। सदर ट्रंप के मुताबिक ईरान और दीगर मशरिक़ वस्ता के ममालिक की जानिब से हमला रोकने की दरख्वास्त की गई क्योंकि एक मुआहदे के खुदखाल तय पा गए हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी कार्रवाइयां आर्जी तौर पर 48 घंटों के लिए रोक दी हैं। ये पेशरफ्त तुर्की, कतर और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से राबतों के बाद सामने आई हैं। ज़राए के मुताबिक ईरान ने स्विट्ज़रलैंड के शहर जिनीवा में मुज़ाकरात जारी रखने के लिए इजलास में शिरकत पर आमादगी ज़ाहिर की है। मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाने के लिए सिफारती कोशिशें जारी हैं, जबकि खित्ते की सूरत हाल पर मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान राबते भी जारी हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो ने कहा है कि ईरान ने उससे पहले कभी सदर डोनाल्ड ट्रंप जैसे अमरीकी सदर का सामना नहीं किया। मार्को रूबियो का कहना है कि ईरान नताइज के बगैर मुज़ाकरात की तवक्को न रखे, जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ज़रूरत पड़ने पर कार्रवाई से गुरेज नहीं करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान ने बरसों झूठ बोला और मुआहिदों की खिलाफ वर्जी की। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने कहा है कि बामायनी मुज़ाकरात तक ईरान को कीमत चुकाना होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी के सीनियर मुशीर मोहम्मद मुखबर ने कहा है कि ईरान के बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों का नतीजा अमरीकी हाकिमाना निज़ाम की तबाही की सूरत में निकलेगा। एक बयान में मोहम्मद मुखबर ने खबरदार किया है कि अगर ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो उसके असरात मैदान जंग तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि उसके नताइज आलमी सतह पर महसूस किए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि मगरबी ताकतों ने गुज़िश्ता 250 बरस के दौरान जो आलमी निज़ाम कायम किया है वो तबाह हो जाएगा। इस्लामी जमहूरिया ईरान ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की से राबते करके अमरीका को मजीद हमलों से खबरदार कर दिया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़जी ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से टेलीफोन पर राबता किया और खित्ते की मजबूरी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया।
عباس عراقچی نے سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان اور ترکی کے وزیر خارجہ حاکان فیدان سے بھی الگ الگ رابطے کیے اور امریکہ کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی پر گفتگو کی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے امریکہ کو کسی بھی مہم جوئی پر مبنی فوجی کارروائی سے باز رہنے کا انتباہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران اپنی قومی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور سلامتی کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ پاک چین دوستی منفرد، آزمودہ اور وقت کی ہر کسوٹی پر پورا اترنے والا رشتہ ہے جو بدلتے علاقائی اور عالمی چیلنجز کے باوجود ہمیشہ مضبوط اور ثابت قدم رہا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا GHQ میں عوامی جمہوریہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کی 99ویں سالگرہ کی تقریب سے خطاب۔ ISPR کے مطابق چین کے سفیر جیانگ زائیڈونگ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ پاک مسلح افواج کے سینئر افسران بھی موجود تھے۔ اس سسٹم میں تم نے 30 برس کا سفر 3.5 برس میں طے کیا، اب تمہیں پتہ چلا سسٹم بالکل خراب ہے اور یہ نہیں چل سکتا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے ہٹیاں بالا آزاد کشمیر میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے محسن نقوی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہا کہ زرداری صاحب کے ایک برخوردار فرما رہے ہیں کہ یہ سسٹم بس اب ختم ہو چکا۔ برخوردار کا کہنا ہے کہ یہ سسٹم اب آگے چلنے کے قابل نہیں رہا۔ تم کہاں سے چلے اور اب کہاں پہنچ گئے ہو؟ اب اس سسٹم کی تمہیں خبر ہو رہی ہے کہ یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے۔ اگر وزیر اعظم کے لیے گئے ووٹ فارم 47 ہیں تو پھر صدر نے جو ووٹ لیے وہ کس فارم کے ہیں؟ MQM کا ملک میں نئے انتظامی یونٹس کے لیے عوامی ریفرنڈم کروانے کا مطالبہ۔ چیئرمین MQM خالد مقبول صدیقی نے کراچی میں نیوز کانفرنس میں کہا کہ صوبوں کی تقسیم کو غداری کہنے والا خود سب سے بڑا غدار ہے۔ جو بات آج تم کہہ رہے تھے وہ آج سب کہہ رہے ہیں۔ نئے انتظامی یونٹس پر پیپلز پارٹی سے زیادہ ذمہ داری ریاست پر عائد ہوتی ہے۔ سینئر رہنما ڈاکٹر فاروق ستار بولے، ہم نئے انتظامی یونٹس پر قومی کانفرنس بلائیں گے، حکومت نئے صوبوں کے معاملے پر ریفرنڈم کروائے۔ پاکستان میں نئے ایڈمنسٹریٹو صوبوں کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ نئے صوبے ہماری خواہش نہیں، پاکستان چلانے کی مجبوری ہے۔ مسائل طوفان جیسی صورتحال اختیار کر چکے ہیں۔ ہم سے کم آبادی والے ملکوں میں 38 صوبے ہیں۔ نئے صوبوں سے متعلق ہر آواز کی تائید کریں گے۔ پیپلز پارٹی کا محسن نقوی سے استعفے کا مطالبہ۔ نئے صوبوں کی بات غیر آئینی ہے، وفاقی وزیر داخلہ عہدہ چھوڑ دیں۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نثار کھوڑو کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا، نئے صوبوں کے قیام سے متعلق غیر آئینی بیانات دینے والوں کو وزارت داخلہ جیسے اہم عہدوں پر نہیں رہنا چاہیے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے نظام کو درست نہ ہونے کا کہا، لیکن بھول گئے کہ وہ خود اسی نظام کا حصہ ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کی حکومت پروار، کہا عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے۔ خطے میں سب سے مہنگا پیٹرول پاکستان میں فروخت ہو رہا ہے۔ حقوق کے حصول کے لیے عوام کو سڑکوں پر نکلنا ہوگا۔ حافظ نعیم کا مہنگائی کے خلاف 7 اگست کو ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ ملکی صورتحال پر حکومت کے اپنے نمائندوں نے آواز اٹھانی شروع کر دی۔ وزیر داخلہ کو 4-5 سال بعد احساس ہوا کہ ملک نہیں چل رہا۔ پاکستان کے عوام تو عرصے سے یہی بات کہہ رہے ہیں۔ سربراہ عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی برس پڑے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہا کہ ملک میں اصلاحات کی اشد ضرورت ہے، لیکن ریفارمز سطحی نہیں ہونی چاہیے۔ پیپلز پارٹی کرپشن اور اخلاقیات پر لیکچر نہ دے، پنجاب کے وزراء کی تنقید۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جہاں جیتتی ہے وہاں دھاندلی کا الزام نہیں لگاتی۔ کیا آزاد کشمیر کے لوگ سندھ میں کچے کی صورتحال دیکھ کر ووٹ دیتے؟ سندھ کے وزیر محنت سعید غنی نے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ بچے کو پتا ہے کہ الیکشن میں نون لیگ بری طرح ہاری، لیگی قیادت کو دھاندلی کے ذریعے جتوایا گیا تھا۔ جو لوگ خیرات کی سیٹوں پر بیٹھے ہیں وہ ہم پر تنقید کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کی صدر نون لیگ سے ملاقات، ملکی اور سیاسی صورتحال پر مشاورت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے رائیونڈ میں نواز شریف سے ملاقات کی، جس میں ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ حکومتی امور اور اہم قومی معاملات پر مشاورت بھی کی گئی۔ آئندہ کی سیاسی حکمت عملی سمیت مختلف امور بھی زیر غور آئے۔ کراچی میں مانسون بارش سے شدید گرمی اور حبس کا زور ختم، موسم خوشگوار۔ سب سے زیادہ بارش سرجانی ٹاؤن میں ریکارڈ، شہر میں آج اور کل بھی بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سب سے زیادہ بارش سرجانی میں 4 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی۔ آج اور پیر کو مطلع زیادہ تر ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے درمیانی شدت کی بارش کا امکان ہے۔ اسلام آباد، کشمیر اور خیبر پختونخوا سمیت ملک بھر میں بارش کا امکان۔ پنجاب، سندھ اور مشرقی بلوچستان میں بارش کی توقع۔ اسلام آباد، راولپنڈی، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، لاہور اور فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ۔ مری گلیات اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ کشمیر، مری گلیات، خیبر پختونخوا اور ڈیرہ غازی خان کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ موسلادھار بارش کے باعث راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند ہو گئی، اسپیل ویز کھول دیے گئے۔